गुफ्तगू करते हैं मौलिक साहब, इलेक्शन कमीशन ने कौमी असेंबली सेनेट के अपोजिशन लीडर्स को नाअहल करार दे दिया। अब सूरत हाल कहाँ जाती दिखाई दे रही है आपको? देखें, ये सूरत हाल तो बड़ी देर से आती दिखाई दे रही थी, जाना इसने कहाँ है। ये एक सिस्टमैटिक डिस्ट्रक्शन है एक पार्टी की, वो हो रही है। पहले पार्टी के चेयरमैन अंदर होते हैं, फिर उसके बाद टॉप जो पॉलिटिकल लीडरशिप है उनकी, वो या गायब होती है या तायब होती है। फिर एक थर्ड टियर की लीडरशिप सामने आती है, और जो कुछ बचे कुछ लोग हैं उनकी कन्विक्शंस भी हो जाती हैं। और ये प्लेट में रख के पार्टी ने दिया है मौका 9 मई के बाद, फिर 26 नवंबर। ये बहुत ही गलतियां पीटीआई की अपनी हैं, जो दूसरी साइड ने एक्सप्लॉइट बड़ी अच्छी की हैं। तो इनकी नालायकी और दूसरी साइड का फोकस्ड एम्फसिस कि ख़त्म करो इस चीज़ को, ये दोनों का नतीजा आप देख रहे हैं। और ये अभी बिगनिंग ही है, अभी इसमें और तेजी आएगी फ्रैंकली। लेकिन मालिक साहब, बड़े लीडर्स पीटीआई के नाअहल हुए हैं, तो अब सियासी मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का? देखिए, सिर्फ बड़े लीडर भी नाअहल हुए, कुछ नाअहल लीडर्स भी नाअहल हुए। ये पॉलिटिक्स इज ऑल अबाउट टाइमिंग और सही मौके पे सही डिसीजन लेने की बात है। मुझे आप ये बताइए कि कौन सा ऐसा मौका हुआ है कि जहाँ पे हाथ में नहीं पकड़ाया सब कुछ पीटीआई की लीडरशिप ने। क्या गंडापुर साहब जो करते हैं, एक ऐसे बयान देते हैं कि गवर्नमेंट को पूरा मौका मिल जाता है पूरी फोर्स से रिटेलिएट करने का, और बाद में वो कुछ नहीं करते सिवाय इसके कि अपने लीडर को मरवाएं, अपनी पार्टी को मरवाएं। सिमिलरली बातें बहुत हो रही हैं लेकिन प्रैक्टिकल नहीं है। आज 5 देख लीजिए, 5 का रन अप। अभी खबर हमारे साथ ही, इनसे पूछें इनको कहीं मोमेंटम नजर आ रहा है? मुझे कहीं मोमेंटम नजर आ रहा है? सारी जिंदगी हमने रिपोर्टरी की है, सारी जिंदगी हमने ये तहरीकें कवर की हैं। आपको पता लग जाता है, तहरीक वाले दिन पता नहीं लगता आपको। सदर तहरीक से 15 दिन पहले पता लग जाता है तहरीक कहाँ जाएगी, कहाँ बनेगी। ये 24 घंटे में नहीं बनती। 24 घंटे में तो रिएक्शन होता है कि खुदा न खास्ता कि बड़ा वाकया हो जाए और लोग सड़कों पे निकल आए, कौम एकदम रिएक्ट करे। जो ये प्लान एजिटेशन मूवमेंट होती हैं, जब कोई स्पेसिफिक एक इंसिडेंट ना हो रहा हो। जब इमरान खान अंदर हुए, क्या इनकी पार्टी ने उस वक्त रिटेलिएट किया? उस वक्त तहरीक चलाई? नहीं चलाई। जब उनको सजाएं हुई, क्या उस वक्त तहरीक चली? नहीं चली। अब तो अंदर हुए 2 साल हो गए हैं, आधी से ज्यादा लीडरशिप खुद डिस्क्वालीफाइड है। तकरीबन 35,000 बंदे पे मुकदमा हुआ है, 15,000 अंदर है। मुझे बताएं, आज तहरीक चलाने के लिए बेटर इक्विप थी कि आज से साल पहले थी? मौके तो खुद पार्टी ने जाया किए, इन्होंने तो खुद अपनी गर्दन पकड़ाई है फंदे में। इसलिए मुझे तो इनमें से बहुत से लीडर्स की नालायकी ने इनके अपने चेयरमैन के लिए मुसीबतें बनाई हैं। देखें, जो आपका दुश्मन है वो तो आपको रगड़ेगा। जब ये पावर में थे उन्होंने दूसरों को रगड़ा, अब दूसरे पावर में है वो इनको रगड़ेंगे। आपकी तो अक्लमंदी ये है ना, आप अपने आप को बचाएं। यकीनी तौर पर अक्लमंदी। इसी में मालिक साहब, इस पे मजीद भी आपसे तज्जिया लेते हैं। हसन अयूब साहब हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए। हसन साहब, ये कहिएगा, जैसे बैरिस्टर गौहर ने कल कहा कि अब 9 मई की धूल को बैठ जाना चाहिए, क्या ये मामला यहीं पर नाअहलियों के खत्म हो जाएंगे या मजीद भी आगे देखने में मिल सकते हैं? देखें, अभी तो नाअहलियों का सफर शुरू हुआ है। अभी तो इसमें मजीद तकरीबन 1.5-2 दर्जन के करीब अरकान जो उनके पार्लियामेंट हैं, उनकी नाअहलियां जो है वो होनी है। उनके ऊपर मुकदमात मौजूद हैं। ना सिर्फ 9 मई के मुकदमात हैं बल्कि 26 नवंबर के मुकदमात भी अभी जो है वो चल रहे हैं। अब चंद एक लोगों को उनमें सजाएं हुई हैं, अभी मजीद बहुत से लोगों की सजाएं उसमें होनी है। 65 लोगों को तो इश्तिहारी करार दिया है, सिर्फ इंसाद दहशतगर्दी की अदालत जो रावलपिंडी है वहाँ से। और उसमें एक पुलिस कांस्टेबल जो कि हकला में शहीद हुए थे, उनका जो मर्डर का केस है वो भी जो है वो बहुत से पार्लियामेंटेरियंस के ऊपर चल रहा है या एक्स पार्लियामेंटेरियंस के ऊपर चल रहा है। जहाँ तक सवाल है आज की जो इनकी 5 अगस्त की तहरीक के हवाले से, तो ये नाकाम तरीन शो है जो अली मीन गंडापुर ने 90 दिन का टाइम दिया था। अगर ये उसी पर ही स्टिक करते तो कम से कम मजीद दिन इनका भरम कायम रहना था, या इनको तैयारी के लिए मजीद वक्त जो है इनके पास अवेलेबल होना था। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है, ये तो बैडली एक्सपोज किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आपको। और यकीन करें कि 2011 से पहले की तहरीक इंसाफ जो कि 9-10 के अंदर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थी, वो भी इससे मजबूत दिखाई देती थी। लेकिन आज तो तारीख की कमजोर तरीन सतह के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहुंच चुकी है। और बुनियादी बात जो कि फवाद चौधरी साहब कई दफा मतबा कर चुके हैं कि ना इनसे जो मौजूदा क़यादत है, ना इनसे सियासत हो रही है, ना इनसे वकालत हो रही है। अब देख लें कि बैरिस्टर गौर साहब हैं, वो गैर सियासी शख्सियत हैं, वो पार्टी को के चेयरमैन हैं
اور سلمان اکرم راجہ صاحب جنہوں نے ساری زندگی وکالت کی ہے وہ اس وقت پارٹی کے سیکرٹری جنرل ہیں. تو اب اس ٹائم جو موجودہ صورتحال ہے اس کے اندر پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ لیڈرشپ لیس ہے اور نہ ہی کوئی ان کا ویژن ہے، نہ کوئی پلان چاک آؤٹ کرتے ہیں. آپ نے نیشن وائڈ کال دے دی لیکن اس سے متعلق اپنی تیاری نہیں کرتے رہے. گزشتہ روز جو عبد القادر ہیں ہمارے مطلب بڑے سیزن جو ہے وہ بڑے زبردست قسم کے پاکستان تحریک انصاف کو وہ کور کرتے ہیں، رپورٹر ہیں. عبد القادر تک کو معلوم نہیں تھا کہ ان کا پلان کیا ہے. کل شام کا ٹائم ہم نے اپنے پروگرام کی رپورٹرز میں جب ان کو لیا، ان سے سوال کیا تو انہوں نے کہا جی کہ ابھی تک ہمیں لا علم ہے، ابھی کوئی میٹنگ ہونی ہے اس میں وہ جو ہے وہ بتایا جائے گا. تو جب ایک دن پہلے یعنی ابھی چند گھنٹے رہتے ہوں آپ کے نیکسٹ ڈے آپ نے احتجاج کا دن ہے اور اس ٹائم تک جو ہے وہ نہ صرف قیادت کو بلکہ کسی شخص کو معلوم ہی نہیں ہے کہ ہم نے کرنا کیا ہے، کوئی پلان کوئی منصوبہ نہیں بنایا. انہوں نے یہ کہا تھا کہ صرف بیانات دیے کہ حکومت جو ہے اس کو 5 اگست کو سرپرائز ملے گا. اب سرپرائز یہی ملا ہے کہ جو 9 اراکین پارلیمنٹ ہیں ان کے نااہلی کا نوٹیفیکیشن وہ جاری کر دیا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے، اور سرپرائز حکومت نے دوسرا یہ دیا ہے کہ شیخ وقاص اکرم صاحب کو ڈیجیٹ کر دی ہے. تو اب یہ سرپرائز میں تو اور شوق میں تو خود تحریک انصاف چلی گئی ہے. حکومت تو یقین کریں کہ راولپنڈی اسلام آباد میں پورا گھوما ہوں آج کے دن اور کم از کم کو 60-70 کلومیٹر میں نے گاڑی ڈرائیو کی ہے. کسی جگہ کوئی رکاوٹ نہیں تھی، کسی مقام کے اوپر کوئی پولیس اہلکار کھڑا دکھائی نہیں دیا. جب یہ سچویشن ہو داخلی اور خارجی راستے مکمل اوپن ہیں تو زندگی معمول کے مطابق چل رہی ہے، اور اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ایک اچھا شو پریزنٹ کرنے میں ناکام رہی. یہ یقینی طور پر ایک بہت بڑا فیلئر ہے جس کی جو پولیٹیکل کاسٹ ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو پے کرنی پڑے گی. جی صحیح. خاور پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ وہ ضمنی الیکشن میں حصہ نہیں لے گی، تو اب سیاسی مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کا؟ دیکھیں، جو آپ کا پہلے سوال یہ تھا کہ اس فیصلے کا پاکستان تحریک انصاف کی سیاست کے اوپر کیا اثر پڑے گا. میرے خیال میں پاکستان تحریک انصاف کی سیاست پچھلے ہم دیکھ رہے ہیں کہ 1.5 سال سے جس انداز سے چل رہی ہے اس کے اندر بھی زیادہ ہلچل نہیں پڑے گی. سب سے اہم جو چیز ہے وہ ہے کیا علی مین گنڈاپور صاحب جو سی ایم کے پی ہیں ان کے خلاف بھی ایک آدھ کیسز آلریڈی پینڈ چل رہے ہیں، کیا ان کو بھی آنے والے دنوں کے اندر سزا ہوتی یا نہیں ہوتی. پاکستان تحریک انصاف کی سیاست کے اندر ہمیں ارتعاش یا ہلچل یا ہمیں کوئی جو ایک بڑی تبدیلی اس وقت نظر آئے گی جب کے پی کے اندر ان کے سی ایم کو اگر سزا ہوتی ہے، اگر ان کے چیف منسٹر تبدیل ہوتے یا نہیں ہوتے. ظاہر ایک صوبے کے اندر ان کی پارٹی موجود ہے، وہاں پہ حکومت کے اندر موجود ہیں، ایک صوبے کے اندر پارٹی کی حکومت ہونا ظاہر ہے آپ کے پاس ایک مین سے وہاں پہ موجود ہے. اب سوال یہاں آپ کا یہ کہ پارٹی کہتی ہے بائی الیکشن میں نہیں جائیں گے. اب میرے خیال میں اس حوالے سے کل بھی ہماری بات ہو رہی تھی پروگرام کے اندر بھی، میں نہیں سمجھتا یہ ایک سیاسی فیصلہ ہے. پارٹی کو تمام تر چیلنجز مسائل کے باوجود جو ہے یہ سیاست کا حصہ رہنا چاہیے، الیکشن لڑنے چاہیے، باوجود اس کے کہ ان کو اگر یہ شک بھی ہے کہ فیصلہ ان کے حق میں نہیں آئے گا، لیکن اس کے باوجود ان کو یہ جو ہے الیکٹورل پروسیس سے باہر نہیں ہونا چاہیے. اور سیاست نام اسی چیز کا ہے. ہم نے ماضی میں دیکھا پچھلے 20-22 سال سے ہم جو یہاں پہ اسلام آباد میں بیٹھ کے سیاست دیکھ رہے ہیں کہ اگر پولیٹیکل پارٹی وہ کوئی بھی ہوتا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نون، ان پولیٹیکل پارٹیز کے اوپر بھی مشکل وقت آیا تھا، لیکن آپ میدان چھوڑ کے نہیں بھاگتے، میدان کے اندر موجود رہتے ہیں اور اپنے وقت کا انتظار کرتے ہیں. باقی بات بالکل صحیح ہے، ان کے جو لوگ باہر موجود ہیں ان کے اندر وہ سیاسی سمجھ بوجھ نہیں ہے جو کہ ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی ہونے کے ناطے پاکستان تحریک انصاف کے اندر ہونی چاہیے تھی. مختلف مواقع بے شک ان کے پاس آئے. سب سے بڑا موقع میری نظر میں، میرے خیال میں ان کے پاس جو 8 فروری 2024 کو جو الیکشن کا تھا، اگر یہ واقعی یہ سمجھتے تھے ان کے لوگ، ان کے جو امیدوار اس وقت حمایت یافتہ تھے کہ ان کو ووٹ پہ پڑا ہے، جو اکثر یہ رائے سامنے آتی ہے کہ پڑا ہے، تو پھر ان کو اسی وقت جو ہے تحریک کسی میں چلے جانا چاہیے تھا. اچھا خاور، ایک چیز اور یہ بھی ہے کہ پی ٹی آئی نے اعلان کیا تھا کہ ہائی کورٹ جائے گی سزاؤں کے خلاف، تو اگر یہ کورٹ میں جاتے ہیں تو تب تک یہ معاملہ ٹل سکتا ہے نااہلی کا؟ جی، میں نے شروع میں عرض کیا تھا کہ یہ جو سزائیں ہیں اس وقت تک ان فیلڈ رہیں گی جب تک ان سزاؤں کے حوالے سے ہائی کورٹ، متعلقہ ہائی کورٹ، فرض کریں پشاور ہائی کورٹ ہے، لاہور ہائی کورٹ ہے یا کوئی اور پاکستان کا ہائی کورٹ، ان سزاؤں کے حوالے سے اسٹے آرڈر نہیں دیتا، ان کو روکتا نہیں ہے، تب تک یہ سزائیں ان پلے ہیں. اور اس کا جو پہلا نتیجہ آپ نے دیکھ لیا، پہلا اثر یہی ہے
ये तमाम जो लोग हैं जिनके खिलाफ सजाएं हुई हैं उनको डिसीट कर दिया गया है। इसके बाद फिर जाहिर है इलेक्शन कमीशन बाउंड है आईने पाकिस्तान के तहत के जो सीटें खाली हुई हैं, चाहे वो सेनेट के अंदर हैं या नेशनल असेंबली या प्रोविंशियल असेंबलीज की, वहाँ पे विद इन कपल ऑफ मंथ्स जो है 2 महीने के अंदर अंदर आपने इलेक्शन करवाना है। इसके बाद अगला लाएअमल हमें नजर आएगा इलेक्शन शेड्यूल जो इलेक्शन कमीशन अनाउंस कर देगा। अगर ये सजाएं इनके ऊपर स्टे ऑर्डर नहीं आता, खबरें हम सुन रहे हैं कि जिस तरह जो उमर यूब है लीडर अपोजिशन, पेशावर हाई कोर्ट से उन्होंने कोई राहदारी जमानत ली है कि जाके वो मुतलका अदालत में पेश हो के अपनी सजा के खिलाफ कोई जो भी पिटीशन उन्होंने करनी है। सो अंडर अनलेस वो नहीं होती तब तक तो जाहिर है फैसले के मुताबिक ये डीसीट हो गए हैं और उसके बाद वहाँ पे इनके मुतलका हलकों में जो है वो इलेक्शन करवा दिए जाएंगे। अच्छा हसन, आप कहिएगा कि जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तहरीक का भी ऐलान कर दिया है और नाअहलियाँ भी हो रही हैं, तो क्या समझते हैं कि दीगर क़यादत पर क्या असर होगा, इंटरनली क्या इफेक्ट हो सकता है इन फैसलों का? इस वक्त जो डीसीट लोग होंगे उनके ऊपर जो कि हल्का है, हल्का खाली नहीं छोड़ना चाहिए। कभी भी जो भी शख्स नायल हो गया है वो चाहेगा उसका फैमिली का कोई दूसरा मेंबर उनकी जगह उस सीट के ऊपर जो है वो इलेक्शन लड़े। अगर ये खाली मैदान छोड़ देंगे तो उन लोगों को भी मायूसी होगी कि पार्टी की खातिर हम लोग जो है निकले थे 9 मई को और उसके ऊपर हमें सजा होगी और अब पार्टी जो है वो राह फरार इख्तियार कर रही है। तो मायूसी पहले की, और जो कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर मुतलका कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर जो उनका वर्कर होगा, जब उनका उम्मीदवार ही नहीं होगा तो वो वोट किसके लिए मांगेंगे? जब वो वोट नहीं मांगेंगे तो फिर खामोशी के बाद जो है, जो आप ये देखें कि जिस तरीके से वर्कर जब मायूस होता है तो फिर उसके नताइज बड़े भयानक होते हैं। पाकिस्तान लेकिन हसन ये तो ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा ना लेने का कह चुके हैं ना? नहीं, ये तो अभी हतमी फैसला जो है वो तो नहीं है, अभी तो ये रिव्यू कर सकती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। देखिए, इनको इलेक्शन का जो अमल है इसका हिस्सा होना पड़ेगा और होना चाहिए, क्योंकि जब गैर जमाती इलेक्शन हुए थे और कुछ लोगों सियासी जमातों ने बायकॉट किया था तो उसका कॉन्सिक्वेंस आया। अब ये देखिए कि जमात इस्लामी ने भी 2 इलेक्शन जब उन्होंने मिस किए तो उसके बाद जमात इस्लामी उसके बाद दोबारा खड़ी नहीं हो सकी। तो इलेक्शन के अमल से बाहर रहने से नुकसान ये होता है कि फिर आपकी पार्टी के लिए कम बैक करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो मुस्लिम लीग नवाज परवेज मुशर्रफ के दौर में भी वो तमाम इलेक्शन वगैरह में जो इंतखाबी अमल था उसका हिस्सा रही, चाहे कि वो 16 सीटों पर 17 सीटों के ऊपर वो आ चुके थे। पीपल्स पार्टी के ऊपर भी यानी 97 में जो है वो बिल्कुल तकरीबन